नानोतवी कासिम नानोतवी साहब मरने के 6 साल बाद अपनी कब्र से निकले जी, ख्वाब में नहीं बेदारी में। ये कुरान और सुन्नत से कहाँ साबित होता है? पहली बात ये कि वाक़यात को ये ऐसे ही है जैसे मैं कहूँ कि उधर एक एक्सीडेंट हो गया, आपके कुरान और सुन्नत से साबित कहाँ होता है? पहली बात ये अरवाह सलासा मौलाना शरफ अली थानवी की किताब नहीं है। उन्होंने बहुत सारे वाक़यात जो मुख्तलिफ लोगों के थे एक रिसाले में शाया कर दिए हैं। इंजीनियर ने यहाँ भी गड़बड़ की है, अगर आप मुझे इजाज़त दें। जी प्लीज़। ये वाक़या पहले इंजीनियर ने इस तावील के साथ बयान नहीं किया था कि मौलाना थानवी ने ये तावील की है। ये तो मैंने जवाब रिकॉर्ड करवाया कि मौलाना थानवी ने इस वाक़ये की नफ़ी की है। दो चीज़ों को समझना ज़रूरी है। जी सर। अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, ये कुरान और हदीस से साबित है। दो चीज़ें होती हैं, पैगम्बरों के हाथ पे मोजज़े ज़ाहिर होते हैं, औलिया अल्लाह के हाथ पे करामात ज़ाहिर होती हैं। ये कुरान और सुन्नत से और इजमाए उम्मत से साबित है। जब थानवी साहब ने किताब लिखी है अरवाह सलासा यानी हकायत औलिया, मदरसा देवबंद के बानी और बड़े कासिम नानोतवी जी जी नानोतवी ना जी जी नानोतवी जी क्या क्या बोला? नानोतवी यानी नानो से तवी नहीं, नानोतवी कासिम नानोतवी साहब मरने के 6 साल बाद अपनी कब्र से निकले जी, ख्वाब में नहीं बेदारी में। और देवबंद के 2 उलमा या 2 मौलाना साहब में सुलह करवा कर वापस कब्र में चले गए। जिन बुजुर्गों के पास वो आए, सख्त सर्दी में भी इनके पसीने छूट गए। और तावील है कि इसकी जो अशरफ थानवी साहब ने तावील है कि रूह ने जिसमें दाखिल होकर जिस्म को उठा लिया होगा, या नया रूह, वो जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, वो जिसमें बना लिया होगा। अब मुझे बताएं सर कि ये कुरान और सुन्नत से कहाँ साबित होता है? पहली बात ये कि वाक़यात को ये ऐसे ही है जैसे मैं कहूँ कि उधर एक एक्सीडेंट हो गया, आपके कुरान और सुन्नत से साबित कहाँ होता है? ये मैं पूरी बात मुकम्मल कर देता हूं। हकीमुल उम्मत अशरफ थानवी साहब, तो सवाल फिर आप ये नहीं पूछें कि कुरान और सुन्नत से कहाँ साबित होता है, आप ये कहें कि इसकी ये कितनी मुस्तनद बात है, ऐसा पॉसिबल भी है या नहीं? ये कर लें। कुरान और सुन्नत से इस तरह के वाक़यात का वुकू उसकी यानी उसकी नफ़ी तो नहीं है कहीं। जी जी। आप ये सवाल पूछे ना, वाक़यात के लिए कुरान और सुन्नत की ज़रूरत नहीं होती कि फलां जगह बम फटा हुआ है, कुरान में कहाँ लिखा? एक सिक्के के 2 आदमी की खबर का एतबार होता है कि बताने वाला अगर काबिल एतमाद है और वो जो खबर दे रहा है वो शरीयत के लिहाज से नामुमकिनात में से नहीं है, तो फिर हम उसकी सिका की खबर पर यकीन कर लेते हैं। और अगर वो शरीयत के लिहाज से गलत है तो हम उसकी खबर को रद्द कर देते हैं, या बताने वाला ही काबिल एतमाद नहीं होता तो हम तो भी उसकी खबर को रद्द कर देते हैं। पहली बात ये अरवाह सलासा मौलाना शरफ अली थानवी की किताब नहीं है। उन्होंने बहुत सारे वाक़यात जो मुख्तलिफ लोगों के थे एक रिसाले में शाया कर दिए हैं। रिसाले में शाया भी नहीं हो, कहते जमा कर दिए एक रिसाले में। तो उनके तमाम तरह के जिम्मेदार मौलाना शरफ अली थानवी नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि जब एक शख्स ने यह वाक़या बयान किया कि मौलाना कासिम नानोतवी कब्र से निकल के आए, अच्छा इंजीनियर ने यहाँ भी गड़बड़ की है, अगर आप मुझे इजाज़त दें। जी प्लीज़। ये वाक़या पहले इंजीनियर ने इस तावील के साथ बयान नहीं किया था कि मौलाना थानवी ने ये तावील की है। ये तो मैंने जवाब रिकॉर्ड करवाया कि मौलाना थानवी ने इस वाक़ये की नफ़ी की है कि इस तरह नहीं हुआ कि कब्र से निकल के वो गए हैं, बल्कि तावील की है, सूरत मिसालिया थी जो सामने वाले को लगा कि वो आ रहे हैं, हकीकत में वो नहीं थे, तो कब्र से बंदा नहीं निकल के गया। तो ये अप्रिशिएट करना था मौलाना थानवी को इंजीनियर ने, और मैंने ये रिपोर्ट यानी ये जब क्लिप रिकॉर्ड करवाया तो फिर इंजीनियर ने अपना बयान बदला है। फिर बयान बदला, वो बयान किस तरीके से बदला उसने कि देखो उन्होंने बजाय उस वाक़े की नफ़ी करने के उसकी एक तावील कर ली। भाई तावील करके तो ये जो एक इससे तसव्वुर दिमाग में आ रहा था ना कि मुर्दा निकल के आया, उस तसव्वुर की नफ़ी की है कि सामने वाले को लगा कि ऐसा, लेकिन हुआ ऐसे, सूरत मिसालिया थी वो। तो मौलवी थानवी ने ये वाक़या बयान नहीं किया, ना मौलवी थानवी इस वाक़े के जिम्मेदार हैं। उन्होंने बहुत सारे ऐसे वाक़यात किताब में नकल कर दिए हैं। उसमें जैसे हम ये देखते हैं ना, बहुत सी मौजू मनगढ़ंत हदीसें भी मुहद्दिसीन जिक्र कर देते हैं, मुहद्दिसीन उस हदीस के जिम्मेदार नहीं होते। तिरमिज़ी में ज़ईफ़ हदीसें हैं, मौजू रिवायतें हैं सियासता की बाज़ किताबों में। तो अब ये कहें कि ये गलत बात इन्होंने नकल क्यों की? भाई वो नाकिल हैं, उनका काम है नकल करना। अब आप खुद फैसला करें कि वाक़या सही है कि गलत। एक तावील उस वाक़ये की बनती थी जो उन्होंने बता दी, और वो तावील ये है कि मौलाना कासिम नानोतवी कब्र से निकल के नहीं गए। वो सूरत मिसालिया उन्होंने बयान की है। सूरत मिसालिया किसी की भी हो सकती है। आपको ऐसा लगता है कि वो बंदा आया और हमारे दरमियान सुलूक करा के चला गया, तो अब आप उस बंदे की नफ़ी भी कर सकते हैं अगर आपको उस पर सच्चे होने पर यकीन नहीं है। और आप अगर उस पर यकीन है तो आप कहें भाई हो सकता है उसको ऐसा लगाओ वाक़या करके चला गया, ये उसका दिमागी तख़य्युल हो, उसको ऐसा लगाओ और वो बयान कर रहा हो, इसमें क्या हरज है? नहीं, कोई हरज नहीं। इसलिए हरज नहीं है कि इससे ज़्यादा अजीब व गरीब वाक़यात कुरान और सुन्नत से साबित हैं, इससे भी ज़्यादा, और इससे भी ज़्यादा अजीब वाक़यात मुहद्दिसीन से साबित हैं। बहुत सारी करामात अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ताला ने जो सहाबा ताबीईन तबा ताबीईन के वाक़यात नकल किए हैं, अगर आप मुझे पहले बताते ना सवाल करना है, मैं वो सारे वाक़यात निकाल के रखता। अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं भी कुछ वाक़यात निकालता हूँ जो इब्न तैमिया की किताब में लिखे हुए हैं, जो असलाफ से मनकूल है। तो अगर आप मुझे इजाज़त देते हैं मैं निकालता हूँ। हमारा तो जो एक रोला ये है कि एक है बाबों का इल्म जी, एक है कुरान और सुन्नत। तो देखें, मैं दो चीज़ों को समझना ज़रूरी है। जी सर। अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, ये कुरान और हदीस से साबित है। दो चीज़ें होती हैं, पैगम्बरों के हाथ पे मोजज़े ज़ाहिर होते हैं, औलिया अल्लाह के हाथ पे करामात ज़ाहिर होती हैं। ये कुरान और सुन्नत से और इजमाए उम्मत से साबित है। हज़रत मरियम को बग़ैर शौहर के बेटा मिल गया, ये इससे भी ज़्यादा अजीब है कि कोई सूरत मिसालिया किसी को दिमाग में आई और वो सुलह करा के चला गया हो। तो ये हज़रत मरियम क्या अल्लाह की पैगम्बर थी? उन्होंने दावा किया कि ये जो मेरा बेटा है ये शौहर के बग़ैर है। तो ये
یعنی معجزہ اور کرامت کہتے ہی اس کو ہیں جو سائنس کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، جو عقلی طور پر ممکن ہی نہیں ہے. آپ اس کو مانتے ہیں یہ ہے؟ بھائی مجھے نہیں پتا یہ جو بیان کرنے والا ہے یہ قابل اعتماد ہے یا نہیں ہے. اگر قابل اعتماد ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ مولانا قاسم نانوتوی آئے تھے اور وہ ثقہ آدمی ہے تو ہم اس کی تعویل کریں گے کہ یہ تو سچ کہہ رہا ہے لیکن حقیقت میں وہ نہیں آئے تھے. ایک صورت مثالیہ تھی جو اس کو ایسا لگا، جیسے ہمیں ہوتا ہے بہت سے بچے کہتے ہیں ہمیں جن نظر آیا ہے. ڈاکٹر کیا تعویل کرتا ہے؟ بھائی اس کا دماغ خراب ہو گیا، اس کو ایسا لگ رہا ہے کہ جن ہے، حقیقت میں جن نہیں. تو پھر ان کا بھی دماغ خراب ہوگا جنہوں نے یہ سنایا ہوگا. ممکن ہے ان کا دماغ خراب ہو گیا. اور کوئی آپ کو ایسا لگتا ہے چاروں خلفائے راشدین میں سے کوئی آیا ہو اس سے بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں خلفائے راشدین میں کہ آپ صلح کروا کے چلے گئے؟ دیکھیں یہ اسپیسیفک یہ واقعہ نہیں، یہ تو ایسا ہی ہو گیا. حضرت مریم کے جب بغیر شوہر کے بیٹا پیدا ہوا تو یہودی یہی تو کہتے ہیں اس سے پہلے تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ بغیر شوہر کے کسی کو اولاد مل گئی ہو. تو کرامت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ اس سے پہلے اسی نوعیت کا واقعہ ہوا ہو. کرامت کے لیے یہ ضروری ہے کہ کوئی بھی ایسا واقعہ ہوا ہو جو عقلاً ممکن نہ ہو. مریم کے بیٹا ہو رہا ہے سیدہ مریم کے شوہر کے بغیر. سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ بھائی ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین. ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے جن کے پاس انجیل کا علم تھا، انہوں نے کہا انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک. سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ میں ملکہ سبا کا تخت آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے میں آپ کے دربار میں حاضر کروں گا. یہ کہا اور تخت حاضر. یہ اس سے بھی زیادہ عجیب واقعہ ہے کہ قبر سے کوئی صورت مثالی آ رہی ہے. اس سے زیادہ عجیب ہے کہ اتنا بڑا تخت سلیمان السلام نے ابھی پلک جھپکی نہیں اور انہوں نے حاضر کر دیا آگے. اس کی کیا تعویل کریں گے آپ؟ یہی کہیں گے بھائی یہ کام اللہ نے کیا، بزرگ نے نہیں کیا، اس بزرگ کے ہاتھ پہ کیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی سر، آپ کتنے بڑے بڑے حوالے دے رہے ہیں آپ یہ اس کے لیے کہ اس کے لیے کہ جس کو آپ کو پیر و مرشد نے ایک واقعے کو ایک کتاب میں جمع کر دیا. مجھے ایک بات بتائیں، آپ اس کو صحیح سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ بھائی مولانا شریف تھانوی اگر کہتے ہیں نا کہ میں نے دیکھا ہے تو میں کہتا کہ انہوں نے دیکھا ہے، جھوٹ نہیں بول رہی ہے. لیکن جس سے نقل کر رہے ہیں اس کو میں نہیں جانتا کہ اس کا دماغ خراب ہو گیا تھا یا اس پہ کیا ہو گیا تھا. اچھا پہلے میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. کر لیں. اس سے ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ جو اولیاء اللہ ہیں ان کے ہاتھ پہ کرامتیں ہوتی ہیں. تخت سیکنڈ میں یہاں سے وہاں آ سکتا ہے، یہ اللہ کر رہا ہوتا ہے، وہ بزرگ نہیں کر رہے ہوتے. سیدہ مریم کو بغیر شوہر کے اولاد مل رہی ہے، یہ اللہ دے رہا ہے، سیدہ مریم نہیں، ان کو یہ طاقت اللہ نے نہیں دی ہے. تو یہ جو کرامات ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی قیامت تک جاری رہی ہیں. اس میں دو چیزیں دیکھی جاتی ہیں کہ بیان کرنے والا قابل اعتماد ہو اور بزرگ ہو، کوئی دو نمبر آدمی نہ ہو. تو اگر بیان کرنے والا قابل اعتماد ہے تو علامہ ابن تیمیہ نے اس پہ اجماع نقل کیا ہے کہ یہ جو کرامات کا باب ہے نا یہ قیامت تک کے لیے مفتوح ہے، یہ ہوگا. بہت سے میں نے شہیدوں کے خون کی خوشبو اپنی ناک سے سونگھی ہے. اب آپ اگر کہیں کہ میں مفتی طارق مسعود کو نہیں مانتا تو آپ انکار کر دیں. شہید کے خون کی خوشبو کی کوئی لاجک بنتی ہے سائنٹیفکلی؟ کچھ بھی نہیں بنتی. میں نے دیکھا ہے کہ مفتی عتیق الرحمان شہید جناب 6 مہینے بعد قبر سے ان کو نکالا جا رہا ہے صحیح سالمہ ان کا جسم، اور خوشبو بھی آ رہی ہے ان سے. اور اس کے علاوہ کچھ یہ تو میں نے خود نہیں سونگھی، ان کے بیٹے نے مجھے بتایا. بہت سے شہیدوں کی میں نے خود اپنی ناک سے خوشبو سونگھی ہے. تو اب یہ جو ہو رہا ہے یہ سائنس کو ایک بہت بڑا چیلنج ہے. تو اگر کسی کو مجھ پہ اعتماد ہوگا کہ مفتی طارق مسعود جھوٹ نہیں بولتے تو وہ مان لے گا، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مفتی صاحب نے پھینک دیے تو نہ مانے. اس کا اسلام کے بیسک عقیدوں سے کوئی تعلق نہیں. تو یہ جو ارواح ثلاثہ میں مولانا تھانوی نے واقعہ نقل کر دیا لے آیا، اگر کوئی کہتا ہے یہ غلط ہے تو بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی کہتا ہے نہیں یار جو بیان کرنے والے وہ ثقہ تھے تو بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو اس کا اسلام کے بیسک عقیدوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ محنت میں جو لکھا ہے نا قبر کا فیض والا مسئلہ، اس کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ قبر کے فیض کا جو مطلب ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. جو محنت میں جو لکھا ہے فیض کا مطلب انہوں نے خود آگے بتا دیا کہ وہ طریقہ نہیں جو عوام میں رائج ہے. عوام میں کیا؟ ما فوق الاسباب، کسی سے مدد طلب کرنا، قبروں سے مانگنا. علماء دیوبند استمداد کے قائل نہیں ہے، فیض کے قائل ہیں. اور قبر کا فیض جو اسباب کے اندر ہو وہ اس کے سب قائل ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد حضرت ابو بکر نے کیوں کہا کہ ان کو کیوں دفن کیا گیا؟ حضرت عمر نے کیوں کہا کہ مجھے نبی کے پہلو میں دفن کیا جائے؟ تھا نا کچھ فیض ہی تو تھا نا. وہ کیا مطلب جو رحمت اللہ کی نبی کی قبر مبارک پہ ہو رہی ہے وہی رحمت ان دونوں اصحاب پہ بھی ہو جائے. علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کی قبر سے خوشبو آتی رہی. قبر سے خوشبو آنا بھی قبر کا فیض ہے. تو وہ فیض جو اسباب کے تحت ہو ہم اس فیض کے قائل ہیں. آپ جب قبرستان جاتے ہو تو نبی نے فرمایا کہ آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے. تو قبر پہ جا کے آخرت کی یاد تازہ ہونا یہ بھی قبر کا ایک فیض ہے. یہ عقیدہ شرکیہ اس وقت ہوتا جب عوام جس فیض کی قائل ہے جو مزاروں پہ ہو رہا ہے، قبروں سے مانگنا، ان کو سجدہ کرنا، ہم اس کا اس بات کر رہے ہوتے. اس کی تو نفی ہے کہ بھئی جو عوام جس کے قائل ہے اس کے قائل نہیں ہے. تو پھر آپ وہ عوام جو قبروں سے مانگنے کی قائل ہے وہ علماء دیوبند کے کھاتے میں کیوں ڈال رہے ہیں جبکہ وہ نفی کر رہے ہیں اس کے قائل نہیں ہے؟ یہ تو عین توحید ہے. یہ تم نفی کر رہے ہیں بھائی جو عوام میں جو قبر پرستی ہے اس کے قائل نہیں ہے.